अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप लोगों को ऐसे ही खुश रखे। हमें पता है कि आप क्विज कंपटीशन के सवालात का बेसब्री और बेचैनी से इंतज़ार कर रहे होंगे। तो उससे मुतालिक मैं आपको एक ख़बर दे दूं कि कल के रात 8 बजे के वीडियो में इंशाअल्लाह आपको सवालात का पर्चा मिल जाएगा। वो कैसे होगा, क्या होगा, सवालात क्या है, वो कल इंशाअल्लाह हम 50 सवाल आपको बोलकर सुना भी देंगे और समझा भी देंगे, और उसके जवाब आपको कहाँ मिलेंगे वो भी समझा देंगे, और शॉर्टकट में आपको जवाब कैसे देना है वो भी इंशाअल्लाह कल के वीडियो में हम समझा देंगे। कल रात 8 बजे का वीडियो स्पेशली क्विज कंपटीशन से रिलेटेड ही होगा। ठीक है, तो सिर्फ 24 घंटे का इंतजार है। आप इंतजार करें और दुआ करें कि हम जो मेहनत कर रहे हैं अल्लाह ताला उसको कामयाब फरमाए, क्योंकि इनामात का हमारे सामने एक बड़ा मसला है। इसलिए आप उसमें भी ताउन करें, सपोर्ट करें। ये जो बारकोड आपको नज़र आ रहा है इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, और इस क्विज कंपटीशन के इनामात में आप लोग भरपूर हिस्सा लें, ताकि हमने जो अज़्म किया है, इरादा किया है, अल्लाह ताला उसको कामयाब करे। क्योंकि हम पहले भी बता चुके हैं कि हमने जो 1 लाख रुपए पहला इनाम, 50,000 दूसरा और 25,000 तीसरा रखा है, ये हमारा इरादा है, ये हमारा अज़्म है। अगर आप लोगों ने, अल्लाह ने मदद की और आप लोगों ने ताउन किया तो इंशाअल्लाह यही इनामात रहेंगे, और अगर नहीं हो सका तो फिर हमारी इस्तेताद, हमारी ताकत के हिसाब से हम आपको इनामात इंशाअल्लाह उसका ऐलान करेंगे। ठीक है, तो चलिए आज के किस्से की तरफ बढ़ते हैं। एक बड़ा बेहतरीन किस्सा मेरी नज़र से गुजरा तो सोचा कि आप लोगों के साथ उसे शेयर कर दूं। एक साहब कहते हैं कि एक बार सफ़र पर मेरा बाहर मुल्क जाना हुआ। मैं मंजिल पर पहुंचा तो वहां पर एक यूरोपीय लड़की, यानी वो होते ना सुनहरे बाल वाली लड़की, वहां पर मिली। उसने मुझसे मेरा नाम पूछा तो मैंने नाम बताया कि फुज़ैल अशरफ। पहले तो वो नाम ही समझ नहीं पाई, जैसे तैसे थोड़ी देर के बाद वो नाम समझी। तो उसने कहा कि मैं एक सवाल आपसे पूछना चाहती हूँ, क्योंकि वो समझ गई थी कि ये मशरिकी मुल्क, यानी हमारे तरफ का, हिंदुस्तान, पाकिस्तान, बांग्लादेश, इस तरफ का ही ये बंदा है। तो उसने कहा कि, यानी सवाल पूछा उसने कि तुम मशरिकी मर्द एक ही बीवी के साथ पूरी उम्र क्यों और कैसे गुजार लेते हो? बीवी अच्छी हो तो ठीक है, मगर वो अगर ठीक नहीं है तब भी मैं नहीं मान सकती कि सब बीवियां अच्छी ही होती होगी। वो ये कहकर, दरअसल मुझे ऐसा लगा कि वो मुझे उकसा रही थी कि मैं कुछ कहूं। फिर मैंने कहना शुरू किया। मैंने कहा कि बेबी, मसला ये है कि हम मशरिकी मर्द मजबूर होते हैं, इसलिए जिंदगी भर निभा जाते हैं। वो हैरत से चिल्लाई, कहने लगी मजबूर? मैंने कहा हाँ मजबूर। अपने समाजी दबाव से मजबूर, अपने अखलाक से मजबूर, अपने दीन, अपने मजहब से मजबूर। हमारे यहाँ ब्रेकअप नहीं होता, तलाक का उतना रिवाज नहीं है जितना आपके यहाँ है। हमारे घर वाले हमारी बीवियों की लाख बुराइयां कर ले, मगर जब बात जब तलाक और अलहदगी की आती है तो उनका आखिरी जुमला यही होता है कि बेटा एक बार और सोच लो, ठंडे दिमाग से सोच लो। महल्ले की मस्जिद का मौलवी और इमाम साहब तलाक का नाम सुनकर कानों को हाथ लगा लेता है। वकील भी, हमारे यहाँ के वकील भी एक बार जरूर ये मशवरा देते हैं कि सुलह करने की आप कोशिश करो, फिर देखते हैं। बिरादरी और दोस्त अहबाब भी यही कहते हैं कि शादी की है तो तुझे निभानी पड़ेगी। वो ये सुनकर बड़बड़ाई, कहने लगी अजीब बात है, तुम्हें अंदाजा नहीं है यहाँ के मर्द, यानी यूरोपियन मर्द, किस कदर नाकाबिले भरोसा होते हैं, नाकाबिले एतमाद होते हैं। उन पर भरोसा नहीं किया जा सकता। हमें तो अपने फिगर का इस कदर ख्याल रखना पड़ता है
اور ایک اچھے مردوں کو قابو میں رکھنے کے لیے ہمیں مسلسل دن رات محنت کرنی پڑتی ہے۔ اب دیکھو نا، ہم صبح جاب پر جاتی ہیں تو وہاں ملازمہ ہوتی ہے، پھر وہاں سے سہ پیر کو ہم جب واپس آتی ہے تو ہم جم جاتی ہے، اپنے فگر کو مینٹین کرتی ہے، شام کو ہم گرل فرینڈ بن جاتی ہے اور رات کو بیوی بن جاتی ہے، تاکہ ہمارا جو بندہ ہے، ہمارا شوہر ہے، وہ کسی اور طرف نہ جائے۔ تمہاری جو مشرقی بیویوں کو جب ہم دیکھتے ہیں کہ شادی کے بعد موٹی ہو جاتی ہے اور فگر کا بالکل خیال نہیں رکھتی اور باہر جاب بھی نہیں کرتی، پھر بھی تم انہیں نہیں چھوڑتے، یہ بڑی تعجب کی بات ہے۔ وہ جو قصہ سنا رہے تھے وہ کہنے لگے کہ میں مسکرایا، کہنے لگا کہ ہم تو نہیں چھوڑتے، مگر اب تم لوگوں کو دیکھ کر وہ ہمیں چھوڑنا چاہتی ہے۔ وہ کہتی ہے تم لوگوں کو دیکھ کر اور تمہاری نقل کرتے ہوئے کہتی ہے کہ ہمیں آزادی چاہیے تاکہ ہم اپنی مرضی کی زندگی گزار سکیں اور ہم پر کوئی روک ٹوک نہ ہو۔ آزادی کا نام سن کر اس کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئی، کہنے لگی آزادی؟ کیا تمہاری عورتیں بھی آزادی چاہتی ہیں؟ کیا تمہاری عورتیں جانتی ہیں اس آزادی کی قیمت کیا ہے اور ہم اس آزادی کی قیمت کیسے چکا رہی ہیں؟ وہ چلائی، کہنے لگی اس آزادی کی قیمت ہے ہر روز کا عذاب۔ آپ کو پتا ہے آپ کے ساتھ چلتا ساتھی آپ کا نہیں رہتا، بازار میں جیسے ہی اسے اچھا ماڈل یا اچھی ماڈل اس کو دکھائی دیتی ہے تو وہ رخ بدل دیتا ہے، ٹرن مار دیتا ہے، چاہے وہ میاں ہو یا بیوی یا گرل فرینڈ ہو یا بوائے فرینڈ۔ اب آزادی تو صرف لڑکی یا عورت کو نہیں ملتی نا، آزادی تو آزادی ہوتی ہے، آزادی تو پھر سب کی ہوتی ہے، آپ کا گھر توڑ دینے کی آزادی بھی۔ ٹھیک ہے، ہم یورپی عورتوں نے وقت کے ساتھ یا شاید زندگی بھر ایسی زندگی گزارتے گزارتے اس کا سخت مقابلہ کرنا سیکھ لیا ہے، مگر تمہاری عورتیں اس آزادی کی قیمت نہیں چکا پائے گی، برداشت نہیں کر پائے گی۔ ہر روز گرل فرینڈ بننا آسان نہیں ہوتا۔ ہماری تو یہ خواہش ہوتی ہے کہ تمہاری عورتوں کی طرح ہم بھی بس صرف ایک بار شادی کریں اور بے فکر ہو جائے کہ ہمارا بندہ کہیں بھی جائے واپس ہمارے ہی پاس آئے گا۔ یہ کانفیڈنس بہت بڑی بات ہے، تمہارے گھر کی عورتوں کو جا کر یہ بتاؤ، مگر یہاں اب ایسا نہیں ہوتا۔ تم پلیز پلیز اپنی عورتوں کو سمجھانا، یہ عورتوں کی آزادی نہیں ہے، یہ ایک فریب ہے، ایک دھوکہ ہے، ایک ٹریپ ہے۔ اس نے شدید ہمدردی کے انداز میں کہا۔ میں نے بھی ہاں میں سر ہلایا اور سوچنے لگا کہ ہمارے مردوں کو کب تک یورپی مرد بننے سے روکا جا سکے گا۔ خصوصاً ہماری مشرقی عورتیں تو رشک سے گرل فرینڈ بنتی یورپی عورتوں کو دیکھ رہی ہے اور ویسی نقل کرنے کی کوشش کر رہی ہے۔ انہیں تو یہاں کی یعنی باہر کی زندگی، یعنی ہندوستان کے باہر کے ملکوں کی، چاہے امریکہ ہو، یورپ ہو، وہاں کی لائف اسٹائل تو بڑی اچھی لگتی ہے، اس کی نقل کرنے کی کوشش کرتی ہے اور کیا سے کیا بنتی جا رہی ہے۔ کوا چلا ہنس کی چال اور اپنی چال بھی بھول گیا۔ خدا کا شکر ادا کریں، جیسے بھی ہو ہمارا معاشرہ، ہماری سنسکرتی باہر ملکوں سے اب بھی لاکھ گنا بہتر ہے۔ یورپی ملکوں میں گھریلو نظام تباہ و برباد ہو چکا ہے۔ ہر دن بریک اپ، طلاقیں، نیند کی گولیاں اور خودکشیاں اس بات کا کھلا ثبوت ہے۔ کچھ باتیں صرف ٹی وی اسکرین پر یا تھیٹروں کے پردوں پر ہی خوشنما نظر آتی ہے۔ ریل لائف اور ریئل لائف میں زمین و آسمان کا فرق ہوتا ہے۔ کچھ جوڑے، کچھ کپل وہاں کے جوڑوں کی نقل کرنے میں اور ان جیسی لائف اسٹائل جینے کے چکر میں اپنی زندگی کو تباہی کی طرف لے جاتے ہیں اور لے جا رہے ہیں۔ ہم جو بھی ہے، جیسے بھی ہے، ہمارا کلچر بہت اچھا ہے، لاکھ کروڑ گنا اچھا ہے۔ ہماری گھریلو زندگیاں لاکھ گنا بہتر ہے،
हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, इस्लाम ने जो मुआशरा, जो समाज और जो कल्चर हमें दिया है, जो तरतीब दिया है, उससे बेहतर कुछ नहीं हो सकता। इसीलिए किसी की नकल न किया करें। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बेहतरीन घरेलू और मैरिटल लाइफ की एक तरतीब बताई है, एक बेहतरीन मुआशरा और एक समाज हमको तरतीब देकर गए हैं। बस हमें उसको फॉलो करना है। इंशाअल्लाह जिंदगियों में बरकत आएगी, आने वाली नस्लों में बरकत आएगी और सब बेहतर होगा, सब अच्छा होगा। बस हमें नकल नहीं करना है और हमें अपने आप पर, अपनी जिंदगी पर, अपने कल्चर पर, अपनी संस्कृति पर और अपने मुआशरे पर और अपने दीन पर और हमारे हुजूर पर हमें फख्र करना है, रश्क करना है, ना कि बाहर के मुल्कों के लोगों पर। वो तो ऐसी बात है ना कि कब्र का हाल तो मुर्दा ही जाने, उनको ही पता कि वो कैसे सफर कर रहे हैं, इन चीजों से कैसे भुगत रहे हैं इस आजादी को। अल्लाह ताला हमें अमल करने की तौफीक नसीब फरमाए। तब तक मेरे लिए, पूरी उम्मत के लिए, पूरी इंसानियत, पूरी मानवता के लिए और हमारे प्यारे मुल्क भारत के लिए और यहाँ की अमन शांति के लिए, तरक्की के लिए, उन्नति के लिए खूब दुआएं करते रहे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।